کی معصوم علی اصغر کو بھی آقا حسین ساتھ میں لے کر کے نہر فرات پر گئے. اسی ننھی سی عمر میں آپ نے بھی جامع شہادت دیا. اللہ اکبر. اب حسین کے خیمے میں چند پردہ نشین خواتین اسلام ہیں اور بیمار امام زین العابدین ہیں اور کچھ اور چھوٹے بچے تھے. ادھر میدان کارزار سے یہ آواز آ رہی تھی, حل من موارد حسین, اب ہمارے مقابلے میں کسے بھیج رہے ہو؟ اب کون بچا ہے؟ حضرت امام حسین والا جدی علیہ السلام خیمے کے اندر تشریف لے گئے اور اپنے نانا جان کا عمامہ اپنے سر پہ باندھنے لگے. مصری قبا سے تن فرماتے ہیں, کمر میں آپ حضرت حمزہ کا پھٹکا باندھتے ہیں, ہاتھ میں ذوالفقار حیدری کو سنبھالتے ہیں. ابھی آپ میدان میں جانے کی تیاری ہی کر رہے تھے. ایسے عالم میں ایک پیچھے سے دبی ہوئی آواز آتی ہے, اے بابا جان, ابھی آپ کا ایک لخت جگر نور نظر بچا ہے. ابھی جب تک امام زین العابدین ہے بابا جان ہم آپ کو میدان میں نہیں جانے دیں گے. آقا حسین جب مڑ کر کے دیکھتے ہیں امام زین العابدین کی طبیعت علیل ہے, بخار کی شدت ہے. آپ کبھی کھڑے ہوتے ہیں, کبھی زمین پر بیٹھ جاتے ہیں, کبھی لیٹ جاتے ہیں, پھر بھی ایسے عالم میں آپ ہاتھ میں تلوار لیے آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. کہا بابا جان آپ اجازت دیں, ابھی آپ کا ایک بیٹا بچا ہے جو میدان میں جانے کے لیے تیار ہے. جب تک امام زین العابدین رہے گا ہم آپ کو میدان میں نہیں جانے دیں گے. حضرت امام حسین کے آنکھوں میں آنسو آ گیا. آپ اپنے لخت جگر نور نظر کو اپنے سینے سے لگایا اور سر پہ ہاتھ رکھا, اپنا عمامہ اتار کر کے مولا سجاد کے سر پہ رکھ دیا اور کہا بیٹے ہماری حسینی نسل تم سے چلنا ہے, اس لیے تمہیں میدان میں جانے کی ہم اجازت نہیں دیں گے. بیٹے تم خیمے کے اندر جاؤ, اگر تم شہید ہو جاؤ گے ان پردہ نشین عورتوں کو مدینہ تک کون پہنچائے گا؟ بیٹے تم ہی سے ہی میری نسل چلے گی, اس لیے ہم تمہیں جانے کی اجازت نہیں دیں گے. خیمے کے اندر جاؤ. حضرت امام زین العابدین کو امام حسین گلے سے لگا کر کے کچھ وصیتیں دی, سر پہ اپنا عمامہ شریف رکھا, خیمے کے اندر آپ لے جا کر کے اپنے بستر پر لٹا دیتے ہیں. اللہ اکبر. اس کے بعد آقا حسین میدان میں جانے کی تیاری مکمل کر چکے. آپ کی بہن سیدہ زینب نے کہا میرے بھائی حسین آپ میدان میں جا رہے ہیں. سیدہ سکینہ جو امام حسین کی سب سے چھوٹی بچی ہیں, جن کی عمر 7 سال یا 7.5 سال کی
आई जाती है। आका हुसैन के पास आती हैं, देखा पैर को पकड़ के लिपट जाती हैं, कहा बाबा जान आप कहाँ जा रहे हैं? कहा बेटी हम मैदान की तरफ जा रहे हैं। मासूम सकीना ने कहा ऐ मेरे बाबा जान वो उस जगह पर जा रहे हैं जहां कासिम गए वापस नहीं आए, आप वहां जा रहे हैं। जहां अली अकबर गए वापस नहीं आए, आप वहां जा रहे हैं। जहां मोहम्मद गए वापस नहीं आए, आप वहां जा रहे हैं। जहां मेरा मासूम भाई अली असगर गया वापस नहीं आया, आप उधर जा रहे हैं। बाबा आप भी वापस नहीं आएंगे, और अगर आप वापस नहीं आ जाएंगे इस मासूम सकीना का हाल क्या होगा? अरे मेरे बाबा जान वो इतने बड़े दरिंदे हैं कि जो मासूम अली असगर पर तरस ना खा सके और नो मोहम्मद पर रहम ना खा सके, तो आपके बाद आपकी बेटी पर कैसे वो रहम खाएंगे? इसलिए हम आपको मैदान में नहीं जाने देंगे। हजरत इमाम हुसैन वाला जल्दी वाले सलाम मासूम सकीना को गोद में लिया, सीने से लगाया, लोरियां देते हैं, सर पे हाथ रखते हैं, कहा बेटी घबराओ नहीं, तुम साबित की औलाद हो, सब्र करो। हमें जाना पड़ेगा अज़मत इस्लाम की खातिर, हमें जाना पड़ेगा अज़मत इस्लाम की खातिर, खुदा के दीन की खातिर, नबी के नाम की खातिर। ऐ मेरी बेटी तुम ज़ैनब के पास जाओ। हज़रत सैयदा ज़ैनब के हवाले मासूम सकीना को कर देते हैं, और सैयदा ज़ैनब आपके सामने दस्तबस्ता खड़ी है, आपकी आंखों से आंसू जारी है। हजरत इमाम हुसैन वाला जद्दी अलैहि सलाम अपनी बहन सैयदा ज़ैनब का हाथ पकड़ते हैं और कलाई को बोसा देते हैं। हजरत सैयदा ज़ैनब इमाम हुसैन के गले को पकड़ करके आपके गले को चूमती हैं। हजरत इमाम हुसैन ने कहा ऐ मेरी बहन सैयदा ज़ैनब, लोग पेशानी को चूमा करते हैं, लोग रुखसार को चूमा करते हैं, लेकिन आज तुम मेरे गले को चूम रही हो, इसकी वजह क्या है? सैयदा ज़ैनब ने कहा था मेरे भाई हुसैन, लोग पेशानी को चूमते हैं, लोग रुखसार को चूमते हैं, हाथ को चूमते हैं, लेकिन आज मेरा हाथ नहीं, आज मेरी आप कलाई चूम रहे हैं। इसकी वजह क्या है? हजरत इमाम हुसैन वाला जद्दी वाले सलाम ने इरशाद फरमाया ऐ मेरी बहन सैयदा ज़ैनब, मेरी नजर देख रही है, एक ऐसा टाइम आने वाला है, एक ऐसा वक्त आने वाला है मेरी बहन, अब मेरा इम्तिहान का वक्त खत्म होने वाला है, और जब मेरे इम्तिहान का वक्त खत्म हो जाएगा वहीं से तुम्हारा इम्तिहान चालू होगा। हमें दुख इस बात का है, हमें दुख इस बात का है कि जब मेरा इम्तिहान हो रहा था तो तुम मौजूद थी, लेकिन जब तुम्हारा इम्तिहान होगा तो तेरा भाई हुसैन मौजूद ना होगा, तेरा भाई हुसैन यहाँ ना होगा। हजरत इमाम हुसैन ने कहा मेरी बहन, मेरी आंखें देख रही हैं, मेरी नजरें देख रही हैं कि ये जालिम इन्हीं कलाइयों में जंजीर बांध देंगे, इसी कलाइयों में हथकड़ी लगा देंगे, इसी कलाई में हथकड़ी के निशान पड़ जाएंगे, जंजीर के निशान पड़ जाएंगे। इसलिए मुझे वो मंजर याद आ रहा है। मैं उस वक्त तो नहीं रहूंगा, लेकिन मैं सोच रहा हूं उससे पहले तुम्हारी कलाई को गोता दे दूं। आखिरकार हजरत सैयदा ज़ैनब ने कहा मेरे भाई हुसैन, मैं आपके गले को इसलिए चूम रही हूं कि मेरी नजर देख रही है कि जालिम अपना नापाक खंजर आपके गले पर फेरेगा तो मेरे भाई उस मैदान में फेरेगा, और मैं वहां पर ना पहुंच सकूं तो उससे पहले मैं आपके गले को चूम रही हूं। हजरत सैयदा ज़ैनब और हजरत इमाम हुसैन के दरमियान ये गुफ्तगू होती है। आका हुसैन ने इरशाद फरमाया ऐ मेरी बहन सैयदा ज़ैनब, मेरी एक और वसीयत है, उसे याद रखना। कहा मेरे भाई बताओ, आपकी हर वसीयत याद रखी जाएगी। इमाम हुसैन ने कहा ये मेरी बहन सैयदा ज़ैनब, जब कभी तुम घूमते हुए और मुसीबतों से टकराते हुए जब कभी तुम मदीना मुनव्वरा जाना तो मेरी बहन सैयदा ज़ैनब, मेरी वसीयत है कि सबसे पहले तुम घर नहीं जाओगी, सबसे पहले तुम मेरे नाना मुस्तफा के रोजे पर जाएगी, और जा करके मेरे नाना जान के हुजूर सरबा गुरु खड़े खड़े होकर के तू अर्ज करेगी ऐ नाना जान, तेरा हुसैन
دین کی تحفظ کے لیے، دین کی بقا کے لیے، دین کی رضا کے لیے تیرا حسین راضی ہو گیا ہے۔ اور اے نانا جان، جو تیری امت تم پر کلمہ پڑھا کرتی تھی، اے نانا جان، وہی لوگ جو تم پر درود پڑھا کرتے تھے، تیرے پیارے حسین کو تپتے ہوئے ریگزار میں شہید کر دیا ہے۔ میرے نانا جان کے حضور کھڑے ہو کر کے میرا آخری سلام پیش کرنا اور میرے نانا سے سب کچھ آنکھوں دیکھی حال کو بتانا۔ حضرت سیدہ زینب کو آقا حسین ساری وصیتیں کرتے ہیں، اس کے بعد آپ شہربانوں کے قریب جاتے ہیں۔